नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ईद उल अज़हा का दिन हर मुसलमान के लिए बहुत ही अहमियत रखता है, क्योंकि इस दिन अल्लाह ताला की राह में कुर्बानी दी जाती है। ईद उल अज़हा ज़िलहज की 10वीं तारीख को मनाई जाती है। ये त्यौहार सुन्नत इब्राहीम की अजीम कुर्बानी की याद में मनाया जाता है। ईद उल अज़हा के दिन अल्लाह ताला की राह में जानवर कुर्बान किए जाते हैं, जिसमें कि गाय, भैंस, ऊँट, बकरा, छतरा शामिल हैं और कुर्बानी के गोश्त को गरीबों और रिश्तेदारों में तकसीम किया जाता है। ईद उल अज़हा के दिन कुर्बानी करने के वक्त तक रोज़ा रखने का सवाब है। ईद उल अज़हा अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मानी हैं कुर्बानी की ईद, या इसे बकर ईद और बड़ी ईद के नाम से भी जाना जाता है। ईद उल अज़हा की नमाज ईदगाह में पढ़ने का बहुत ज़्यादा सवाब है। ईद उल अज़हा की नमाज अदा करने के बाद कुर्बानी की जाती है। हर वो इंसान जिसके पास माल की फरावानी हो या जो साहिब इस्तात हो, उस पर कुर्बानी करना फ़र्ज़ है। जब ज़िलहज का चाँद नज़र आए तो ये दुआ पढ़नी चाहिए, अल्लाहुम्मा अहलहु अलैना बिल अमनी वल ईमानी वस्सलामती रब्बी व रब्बका। तिरमिज़ी। इसका तर्जुमा कुछ इस तरह से है कि ए अल्लाह, हमें अमन व सलामती और इस्लाम का चाँद दिखाइए। ए अल्लाह, मेरा और तेरा रब, ए चाँद, मेरा और तेरा रब अल्लाह ही है। दोबारा से पढ़ूँगी। तर्जुमा, ए अल्लाह, हमें अमन व ईमान, सलामती और इस्लाम का चाँद दिखाइए। ए चाँद, मेरा और तेरा रब अल्लाह ही है। कुर्बानी के गोश्त की तकसीम किस तरह से होगी, इसके हवाले से बात करेंगे कि तोल के हिसाब से गोश्त को तकसीम करना ज़रूरी है। गोश्त सूदी अमवाल में से नहीं है कि आप गोश्त को अगर तकसीम करना चाहते हैं तो गोश्त के 7 हिस्से होंगे। अगर तोल से बचना चाहें तो गोश्त के 7 हिस्से तकसीम करके सातों में कलेजी मिला दें, तो फिर तोल के तकसीम करने को वाजिब नहीं समझा जाएगा। इस तरह से सूद से बचत हो जाएगी। और शरीयत ने बराबरी का हुक्म दिया है, तो गोश्त भी सूदी अमवाल में से एक है। जैसे कोई अगर आप के पास 100 रुपया है और आप 101 नहीं ले सकते, तो इसे सूद समझा जाएगा। इस तरह से इज्तिमाई कुर्बानी में हराम आमदनी वालों को शामिल ना किया जाए। और एक सवाल ये उठता है कि क्या कुर्बानी के साथ अकीका भी किया जा सकता है? तो बड़ा जानवर अकीका के अंदर करने की कोई दलील मौजूद नहीं है। जैसे कि ऊँट, भैंस, गाय, ये सब बड़े जानवरों में आते हैं, तो अकीका के अंदर ये करने की कोई दलील मौजूद नहीं है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऊँट, गाय को ज़िबा अकीका में नहीं किए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊँट, गाय तो अकीका में ज़िबा नहीं किए। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने फरमाया कि एक शख्स हमारे पास आया और कहा कि लड़का पैदा हुआ है, तो क्या ऊँट की नस्ल के एक जानवर से उसका अकीका किया जा सकता है? तो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने फरमाया, माज़अल्लाह, ऐसा हरगिज़ नहीं है, बल्कि वो अमल है जो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। और हुक्म ये है कि अगर लड़का हो तो उसके लिए 2 बकरियां और लड़की के लिए 1 बकरी की जाएगी। और ये मुकम्मल जानवर अकीका के अंदर कुर्बान किया जाएगा।
جبکہ یہ شرائط قربانی کے اندر نہیں ہیں۔ قربانی کے اندر آپ حصے رکھ سکتی ہیں، جبکہ عقیقہ میں حصہ رکھنا یہ قرآن و حدیث میں اس کی کوئی دلیل نہیں ملتی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹا جانور ہی عقیقے میں کیا ہے، بڑے جانور کو ذبح نہیں کرنا۔ جامع ترمذی کی حدیث کے مطابق اگر کوئی شخص گائے کرتا ہے تو گائے میں 7 اور اونٹ میں 10 حصے ہو سکتے ہیں، جبکہ عقیقے میں ایسا نہیں ہے۔ قربانی میں چھوٹا یا بڑا جانور دونوں استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ درست ہے اور نہ یہ کوئی دلیل ہے، نہ ہی یہ قرآن و حدیث سے ثابت ہے کہ گوشت کی تقسیم کس طرح سے کی جائے گی۔ قرآن و حدیث نے جو قاعدہ مقرر کیا ہے وہ یہ ہے کہ خود بھی کھاؤ اور ضرورت مندوں کو اور مسکینوں کو بھی کھلاؤ، اور غیر مسلموں کو بھی قربانی کا گوشت دیا جا سکتا ہے۔ اس میں کوئی قباحت نہیں ہے۔ کوئی فقیر ہو، ضرورت مند ہو، مسکین ہو تو عام صدقہ کی طرح قربانی کا گوشت دیا جائے، تاکہ اس کے دل میں اسلام کی محبت پیدا ہو اور وہ صحیح دین اسلام کی طرف آ سکے، دین کی طرف آ جائے۔ یہ سوچ اور یہ نظریہ غلط ہے کہ 3 حصے اپنے لیے رکھنے ہیں، گوشت کے 3 حصے کرنے ہیں، ایک حصہ اپنے لیے رکھنا ہے، ایک حصہ رشتہ داروں کے لیے اور ایک حصہ غریب مساکین کے لیے۔ تو یہ کہیں سے بھی اس کی دلیل نہیں ملتی، یہ خود ساختہ طریقے ہیں جس کے تحت کام کیا جاتا ہے، اور یہ قرآن و حدیث سے کہیں ثابت نہیں ہے۔ اس کے علاوہ علی اور ابن عباس کی دلیل ہے جو ضعیف ہے، وہ حدیث صحیح سند کے ساتھ ثابت نہیں ہے۔ حالات قربانی کے کتنے ڈیپینڈ کرتا ہے کہ قربانی کتنے لوگوں نے کی ہے۔ صحابہ نے قربانی کی تو گوشت غربا اور مساکین میں تقسیم کر دیا اور اپنے لیے بہت ہی کم رکھا۔ اگلے سال پھر قربانی ہوئی تو پوچھا اللہ کے رسول کیا اس بار بھی ایسا ہی کیا جائے؟ فرمایا نہیں، اس سال قربانی کی فراوانی ہے تو لہذا تم خود کچھ کھاؤ، کچھ صدقہ کر دو اور ذخیرہ بھی کر لو۔ اور ہمارے معاشرے میں یہ رواج ہے کہ جس نے قربانی کی ہو تو اسے یہاں بھی گوشت لے جایا جاتا ہے۔ اس کی ضرورت نہیں، بلکہ گوشت اس کو دیں جس نے کہ گوشت کی قربانی اپنے گھر میں نہیں کی، جیسے کہ وہ یتیم ہیں، مساکین ہیں، تو ان کی مدد کی جا سکتی ہیں۔ اب ایک سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا مرحوم والدین کی طرف سے قربانی کر سکتے ہیں یا نہیں؟ تو اس کا جواب کچھ اس طرح سے ہے کہ مرحوم والدین کی طرف سے قربانی کرنا جائز ہے، خواہ وقف قربانی جس میں کہ گوشت وصول نہیں کیا جاتا بلکہ تقسیم کر دیا جاتا ہے، یا جانور میز کی طرف سے قربانی کرے، کیونکہ محض ثواب کی نیت سے مرحوم کی طرف سے کی گئی قربانی کا سارا گوشت صدقہ کرنا واجب نہیں، بلکہ مرحوم کی طرف سے قربانی کرنے والے کو یہ اختیار ہوتا ہے کہ اگر چاہے تو سب گوشت صدقہ کر دے، یا کچھ گوشت اپنے لیے وہ ذخیرہ بھی کر سکتا ہے، یا گوشت کے 3 حصے کر کے ایک حصہ غریبوں میں تقسیم کر دے، ایک حصہ اپنے خاندان والوں کو دے دے اور ایک حصہ اپنے لیے رکھ لے۔ چنانچہ گوشت کو اس خیال سے محفوظ کرنا درست نہیں کہ اسے زیادہ عرصے تک ہم خود استعمال کریں، بلکہ جتنا بھی ہو سکے اسے صدقہ کر دیا جائے اور ضرورت مندوں تک پہنچایا جائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔